अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज में खुश आमदेद। मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। मैं हूँ सैयद रजी और मैं हूँ बुशरा हक। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन में हम बात करेंगे। रिमांड जिस्मानी नहीं, जुडिशियल। चीफ जस्टिस से अपील। फरूख हबीब पर पर्चा कटा। किमाड़ी में पुरस्कार बीमारी। सर्दी का तोड़ क्या। और उम्रा अदायगी साइकिल पर। और सबसे पहले बड़ी खबर, इस्लामाबाद की अदालत ने फवाद चौधरी के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया है और जुडिशियल रिमांड पर जेल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है। फवाद चौधरी को 14 रोजा जुडिशियल रिमांड पर अडयाला जेल मुंतकिल किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के इस्तदा के मुताबिक उनके खिलाफ नफरत फैलाने के केस में 2 रोजा रिमांड मुकम्मल होने पर उनको अदालत लाया गया। पुलिस ने पीटीआई के रहनुमाओं और सहाफियों को अदालत में दाखिल होने से रोक दिया। दौरान समाअत फवाद चौधरी के वकील बाबर अवान और इलेक्शन कमीशन के वकील के दरमियान तल्ख कलामी भी हुई। फवाद चौधरी के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया गया है और उनको 14 रोजा जुडिशियल रिमांड पर जेल मुंतकिल करने का हुक्म अदालत ने दे दिया है। फवाद चौधरी को जुडिशियल रिमांड पर अडयाला जेल मुंतकिल किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नफरत फैलाने के केस में 2 रोजा रिमांड मुकम्मल होने पर आज उनको अदालत लाया गया। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नफरत फैलाने का केस, फवाद चौधरी की 2 रोजा रिमांड मुकम्मल होने पर अदालत में पेशी। पुलिस ने मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर दी। जुडिशियल मजिस्ट्रेट वकास अहमद राजा की अदालत में केस की समाअत। दौरान समाअत पुलिस ने मीडिया को अदालत में जाने से रोक दिया। शीरी मजारी और जुल्फी बुखारी को भी अंदर जाने नहीं दिया गया। प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अपनाया, फवाद चौधरी आईनी इदारे के खिलाफ नफरत पैदा कर रहे हैं। बयान से इलेक्शन कमीशन के वर्कर्स की जान को खतरा पैदा किया जा रहा है। प्रोसिक्यूटर ने कहा, फवाद चौधरी की वॉइस मैचिंग हो गई है। फोटोग्रामेट्रिक टेस्ट लाहौर से करवाना है, जिसके लिए मजीद रिमांड दरकार है। वकील का कहना था इलेक्शन कमीशन का काम करप्शन खत्म करना है, लेकिन फवाद चौधरी प्रेशर बना रहे हैं। रहनुमा पीटीआई के घर की तलाशी लेना जरूरी है। मुलजिम के घर से लैपटॉप और मोबाइल इनकी मौजूदगी में हासिल करना जरूरी है। फवाद चौधरी के बयान में दीगर अफराद भी शामिल हैं। वकील फवाद चौधरी बाबर अवान ने कहा, मैं भी फवाद चौधरी के बयान में शामिल हूँ, जिस पर बाबर अवान और इलेक्शन कमीशन के वकील के दरमियान तल्ख कलामी हो गई। बाबर अवान ने कहा, केस का मुद्दई एक सरकारी मुलाजिम है। टैक्स आवाम देती है, मौत सरकारी अफसरान लगाते हैं। पब्लिक सर्वेंट का मतलब आवाम का नौकर है। इमरान खान पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं, मेरा बयान मेरी जमात का मौकिफ है। फवाद चौधरी ने कमरे अदालत में रोस्ट्रम पर आकर अपने बयान की वजाहत कर दी। कहा, मेरा मोबाइल फोन पुलिस के पास है, मेरी सिम बंद की जाए। अदालत ने फवाद चौधरी की हथकड़ी खोलने की इस्तदा मंजूर कर ली। रहनुमा पीटीआई को उनकी फैमिली से मिलने की इजाजत भी दे दी। इमरान खान पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं, हम हक और सच बात करेंगे। जो बयान दिया वो मेरी जमात का मौकिफ है। फवाद चौधरी ने रोस्ट्रम पर आकर अपने बयान की वजाहत कर दी। कमरा अदालत में फवाद चौधरी ने कहा कि तहरीक इंसाफ का तर्जुमान हूँ, जरूरी नहीं मेरी अपनी राय हो, मैंने अपनी जमात की तर्जुमानी करनी है। पुलिस ने नहीं, लाहौर पुलिस ने गिरफ्तार किया। मेरा मोबाइल फोन पुलिस के पास है, लिहाजा मेरी सिम बंद की जाए। जज ने कमरा अदालत में फवाद चौधरी की हथकड़ी खोलने की इस्तदा मंजूर कर ली। समाअत के दौरान फवाद चौधरी को उनकी फैमिली से मिलने की इजाजत भी दी गई। वजीर खजाना इसहाक डार इस वक्त इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। जहाँ तक बात हुई फ्रेट की, बिल्कुल मैं आई थिंक के बेपनाह डिफरेंस है जो रोड ट्रांसपोर्टेशन है और जो रेलवे ट्रांसपोर्टेशन है। सिर्फ ख्वाजा साहब को अपने फ्रेट सर्विस को ज़रा सा एफिशिएंट और टाइमली बनाना पड़ेगा। बिलीव मी, मैंने मुझे एक ट्रांजैक्शन का पता चला, इट वाज 1/10 प्राइस, 10% ऑफ ये जो आपकी दायु वगैरह सर्विस पे आप लोग चीज़ें भेजते। तो बात ये जी कि ये जहाँ कमिटमेंट हो, क्लैरिटी हो, ट्रांसपेरेंसी हो, ऑनेस्टी हो, आई एम श्योर रिजल्ट्स अल्लाह ताला बरकत डालते हैं। फ्यू वर्ड्स अबाउट माय बोथ कॉलीग्स हैव टॉक्ड अबाउट द स्टेट ऑफ फाइनेंशियल हेल्थ ऑफ पाकिस्तान। यही वो मुल्क था जो 2013 में मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल कंट्री डिक्लेयर हो चुका था। यही वो मुल्क था जिसके लिए ये प्रेडिक्ट किया गया था फरवरी 2013 में
no matter कौन सी political party election कर जीत के आएगी, they will have to declare default within 6 to 7 months. یہ ملک انڈر دی لیڈرشپ آف میاں نواز شریف اینڈ پی ایم ایل این اور اس وقت شہباز شریف صاحب ایز چیف منسٹر ایک بہت بڑا رول تھا ایک بہت بڑے صوبے میں جو آدھا پاکستان ہے. تو اس وقت 3 سال میں یہ پاکستان کی اکانومی ایز ٹوٹلی ٹرنڈ اراؤنڈ. انفلیشن 2% فوڈ کی, میں I want to remind you, جنرل انفلیشن 4.6%, جی ڈی پی گروتھ 6.1%, آپ ریزروز ان دا ورلڈ, آپ کی اسٹاک مارکیٹ بیسٹ ان دا ساؤتھ ایشیا, آپ کی اسٹاک مارکیٹ بیسٹ 5th بیسٹ ان دا ورلڈ, اور آپ کی طرف تمام دنیا کے ادارے دیکھ رہے تھے, اور جیپنیز جیٹروں نے پریڈکٹ کیا پاکستان از لائکلی ٹو بی دا سیکنڈ چوائسز پلیس آف فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. یہ بدقسمتی ہے اس قوم کی کہ آج ہم 5 سال کے بعد کہاں کھڑے ہو گئے ہیں. اس کا محاسبہ ہونا چاہیے. ہم 24ویں معیشت بن چکے تھے 2016 میں, آج پچھلے سال پاکستان کی معیشت دنیا کی 47 معیشت ہے. اس پہ پوری طرح انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ کون سی غلطیاں کی, کیا ہوا, کیا وجہ ہے کہ 24ویں معیشت سے 20ویں معیشت میں داخل ہونے کی پریڈکشن کے باوجود پاکستان میں جو کھیل کھیلے گئے آج ہم 47th اکانومی آف دی ورلڈ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو بے پناہ چیلنجز ملے ہیں, a legacy of a total collapsed state of affairs. لیکن he is brave, he has administrative quality, he is working hard. So ہم ان کو اسسٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان کو اس کوگمار سے نکالے. یہ کوگمار جو ہے یہ اس حکومت کا 8 مہینے کا کوگمار نہیں ہے, یہ اس 5 سال کی ایک جو ایڈونچر شروع ہوئے, ڈان ڈرامہ, پاناما ڈرامہ, پی ایم ایل این کو فارغ کرو, اس طرح کی چیزیں, وہ آج پاکستان بھگت رہا ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. گرین لائن ایکسپریس ٹرین کی افتتاحی تقریب ہے جس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور اس کے علاوہ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق بھی شریک ہیں. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ گرین لائن ٹرین چلانے پر وزیر ریلوے اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں. سوچنا ہوگا کہ پاکستان کہاں جا رہا تھا اور اب کہاں ہے. انہوں نے کہا کریں گے کہ جنرل الیکشن سے پہلے جتنی بہتری لا سکیں لائیں. وزیر خزانہ اسحاق ڈار جو کہ افتتاحی تقریب ہے گرین لائن ایکسپریس ٹرین سروس کی اس سے خطاب کر رہے تھے. ان کی جانب سے خواجہ سعد رفیق اور ان کی ٹیم کے اقدام کو سراہا گیا. آج کی محفل کے میزبان جناب خواجہ سعد رفیق صاحب, وزیر ریلوے, وزیر خزانہ جناب اسحاق ڈار صاحب, وزیر پلاننگ جناب پروفیسر چودھری احسن اقبال صاحب, سید مظہر علی شاہ سیکرٹری ریلویز, شاز ڈی افیئرز چائنیز ایمبیسی مادام پانگ, اور چینی کمپنی جنہوں نے یہ ریلوے مہیا کی ہیں, یہ بوگیز, اس کمپنی کے جو عہدیداران, ان کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. ریلوے کی انتظامیہ اور ہمارے معزز ممبران قومی و صوبائی اسمبلی, مہمانان گرامی, سرکاری افسران, خواتین و حضرات, السلام علیکم. آج میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہیے. 2022 اور سے بھی دیکھیں گے پاکستان کی عوام کو. پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ یہ دیا کہ عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کا میڈیا کیا ہے. سال 2022 میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والا چینل بول نیوز رہا نمبر 1. ہم نے بہت سارے شوز اور ٹرانسمیشنز کی, پورا سال مسلسل جدوجہد میں نکل گیا کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس کے پیچھے کون لوگ تھے. توڑے ریٹنگ کے سبھی ریکارڈ. سوشل میڈیا پر بھی سب سے زیادہ تیزی سے 2.4 بلین ویوز کا سنگ میل عبور کیا. اینکرز کو بھی عوام میں سب سے زیادہ مقبولیت ملی اور سوشل میڈیا پر بھی بول رہا سب پر بھاری. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.